बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे जी। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। यहाँ पे जी नाश्ते का आगाज़ हो रहा है और यहाँ पे मैं गूँध रही हूँ आटा, क्योंकि रात को आटा नहीं गूँधा था रात को, बल्कि खाना ही नहीं बनाया था। कल मैं गई हुई थी, मैं और छोटी बेटी, अपनी बड़ी बेटी की तरफ। उसकी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी, तो उसको पूछने गई हुई थी और खाना हमारा उधर ही था, तो उधर ही खाना खा लिया था। इसलिए रात को ना तो मैंने कुछ पकाया था, ना ही आटा गूँधा हुआ था। तो इसलिए सुबह नाश्ता बनाने से पहले मैंने देखा, तो मैंने कहा चलें जी सबसे पहले जो है आटा गूँध लिया जाए। तो यहाँ पे नाश्ते की तैयारी हो रही है और नाश्ते में आज जो है मैं, मेरे हस्बैंड और बेटी, हम तीन ही लोग घर पे हैं और तीनों का जो है 3 पराठे यहाँ पे मैं बना रही हूँ। बेटा, छोटा बेटा जो है वो अभी इस्लामाबाद में ही है। आज इंशाल्लाह जो है रात लेट नाइट तक पहुंच जाएगा। उसका फ़ोन आया था कि आज वापस आ जाएगा। और बड़ा बेटा भी सैटरडे को जो है वो गांव चला जाता है। सैटरडे संडे वो है गांव में रहता है और इंशाल्लाह वो आज मंडे की आज शाम तक, रात तक वो भी आ जाएगा। आज माशाल्लाह से फैमिली कंप्लीट हो जाएगी रात को। खैर यहाँ पे जी नाश्ता हम तीनों का बना रही हूँ मैं। 3 पराठे आज मैंने बेटी को भी कहा कि आप जो है ना पराठे का नाश्ता करो, क्योंकि आज थोड़ा मौसम काफ़ी, सुबह जब उठे हैं तो काफ़ी ठंडा मौसम था, काफ़ी खुशगवार हुआ हुआ था, अच्छा मौसम था। तो अच्छा, मैं ज़्यादातर जो है ना रोटी स्लैब के ऊपर ही बेल लेती हूँ, जो है ना चकले के ऊपर नहीं बेलती हूँ। एक तो क्योंकि मेरी रोटी का साइज़ जो होता है ना वो बड़ा होता है, तो वो फिर चकले से जो है ना बाहर अमूमन निकल जाती है। दूसरा वो मूव बहुत करता है, हिलता बहुत है। तो मुझे मैं इस पे कंफर्टेबल रहती हूँ अच्छी तरह से इसको साफ़ करके ना, तो मैं स्लैब पे ही जो है ना टाइल्स के ऊपर ही अच्छे से जो रोटी इस पे बेल लेती हूँ। अच्छा, यहाँ पे आपको जो है ना ये मेरी स्लैब जो है किचन की दो दो कलर में नज़र आ रही होगी, ब्लैक और ऑफ वाइट कलर की है। एक्चुअली इसमें ये मैंने ना अलग से टाइल्स रखी हुई हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है ना स्लैब की कटिंग हुई हुई थी। जो पहले लोग रहते थे, हमारे जो हम घर परचेज़ करने से पहले जिनका घर था ना, तो उन्होंने यहाँ से ना कटिंग करके तो अपना वो चूल्हा सेट किया हुआ था। तो यहाँ पे काफ़ी वो गैप था, सुराख था, तो मेरा चूल्हा उसमें पूरा नहीं आता था। तो इसलिए उस सुराख को जो है कवर करने के लिए फिर ये स्पेयर टाइल्स पड़ी हुई थी, तो ये मैंने रख के तो उसको जो है ना यहाँ पे कवर किया हुआ है। इसलिए यहाँ पे दो तीन कलर्स की जो है ना मेरे स्लैब पे टाइल नज़र आती होंगी आप लोगों को, क्योंकि दूसरी साइड पे, सिंक वाली साइड पे जो है ना वो अलग से जो है, जो ऑलरेडी बना हुआ है किचन वैसी है, और यहाँ पे जो है ना दो अलग से मैंने कलर की सेपरेट रखी हुई हैं ऊपर ही। तो यहाँ पे जी नाश्ता बन गया था और मैंने 2 कप चाय बना ली थी, एक अपनी और एक अपने हस्बैंड की, लेकिन उन्होंने नहीं पी थी। कह रहे थे कि मैं बाद में पीऊँगा मेडिसिन लेने के बाद। तो फिर उनको मैंने साथ जो है नाश्ते के मैंगो काट दिया था और साथ ये वाइट कढ़ाई का जो सालन था, ये रात को ना बेटी ने भेजा था साथ कि ये आप पापा के लिए ले जाएँ। तो नाश्ता करने के बाद जी बेटी जो है, छोटे जो हमारे किटन्स हैं उनको छत पे ले आई थी। कह रही थी कि मामा मौसम बहुत अच्छा है, तो मैं इनको ज़रा ताज़ा हवा दिलवाने के लिए छत पे लेके जा रही हूँ। तो मैंने कहा चले मैं भी आपके पीछे आती हूँ, देखो तो सही मौसम की क्या सूरत हाल है। तो माशाल्लाह माशाल्लाह इतना प्यारा मौसम, इतना खूबसूरत मौसम, इतनी ठंडी हवा चली हुई थी। ये आपको अंदाज़ा हो रहा होगा पौधे को हिलते हुए देख के कि कितनी प्यारी ठंडी हवा चली हुई, और बादल भी बहुत ज़्यादा बने हुए थे। अभी हमें तकरीबन 1-2 मिनट ही छत पे जो है आए हुए थे, तो अचानक से जो है वो बारिश होना शुरू हो गई थी। तो फिर जल्दी से इनको इकट्ठे किया। मैंने कहा इससे पहले बेचारे के भीग जाएँ अब और बारिश तेज़ हो जाए, आप जो है ना इनको लेके नीचे चलो। तो यहाँ पे सारों को इकट्ठा हाथ में उठाना तो बड़ा मुश्किल है, बास्केट में डाल के लेकर आई हुई थी। तो यहाँ पे सबको इकट्ठे कर रही है, वो 2 को 3 को अंदर डाल के जाती थी, चौथे को लेने जाती थी, तो एक जो है फिर बाहर निकल आता था। काफ़ी जो है ना जद्दोजहद के बाद सारे इकट्ठे किए हैं उसने। बड़ा तंग कर रहे थे कि उनका जाने को दिल नहीं कर रहा था, क्योंकि कभी-कभार बेचारे निकलते हैं अंदर बंद घर में रह के, तो बड़ा वो एन्जॉय कर रहे थे, बड़ा खुश हो रहे थे। खैर यहाँ पे इनको लेके नीचे गए हैं जैसे ही, फिर इनकी मदर को भी मैंने बुला लिया। मैंने कहा आ जाओ आप भी। तो ये भी नीचे लेके गए, बेटी ने अभी नीचे छोड़े हैं तो वो भाग के फिर ऊपर आ गए थे। यहाँ पे वो कह रही थी कि मामा ये देखे मैं नीचे छोड़ के आई हूँ, तो ये फिर ऊपर आ गए हैं। तो ये यहाँ से फिर दोबारा से इनको पकड़ा है और फिर इनको ले जो है ना वो नीचे चली गई थी। तो यहाँ पे बन रहा है जी मैंगो शेक, क्योंकि हस्बैंड को लग रही थी हल्की हल्की भूख। वो कह रहे थे खाना खाने को अभी दिल नहीं कर रहा है, तो मुझे कुछ और जो है हल्का फुल्का सा दे दें। मैंने कहा चलें ठीक है, फिर मैं जो है ना मैंगो शेक बना देती हूँ, आपको भी बना देती हूँ और खुद अपने लिए भी बना देती हूँ। तो यहाँ पे फिर मैंगो शेक की तैयारी हो रही है। अच्छा जी, साथ साथ आपसे एक रिक्वेस्ट है कि जो भी मेरे नए देखने वाले हैं और वो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरी वीडियो को पूरा ज़रूर देखा करें आप। और इसके साथ साथ ये है कि एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर चाहिए आपसे। ठीक।
اور یہاں پہ جی میں کھانا بنانے لگی تھی ماچ کی دال. ہسبینڈ نے کہا کہ آج ماچ کی دال بنائے ہیں آپ. تو اس کو میں نے نا بوائل ہونے کے لیے رکھ دیا. ایکچولی میں پہلے ویسے بوائل نہیں کرتی ہوں, میں اپنے ایک الگ طریقے سے بھون کے اچھی طرح سے دال کو تو پھر بناتی ہوں. تو یہ میں نے نا دیکھا تھا یوٹیوب پہ, کسی کی ویڈیو دیکھی تھی کہ اس طرح سے الگ سے اس کو بوائل کر کے تو پھر اس کو جو ہے نا تڑکا لگا کے تو اس میں ڈالیں تو زیادہ مطلب دیکھنے میں تو ایسے لگ رہا تھا کہ بہت مزے کی بن رہی. تو میں نے سوچا چلے آج میں بھی جو ہے نا اس طریقے سے ٹرائی کرتی ہوں, اس طرح سے بناتی ہوں. لیکن پکنے کے بعد مجھے احساس ہوا کہ نہیں, جس طریقے سے میں بناتی ہوں نا وہ زیادہ مزے کا طریقہ ہے, وہ مطلب اس سے زیادہ ٹیسٹی بنتی ہے. خیر بنی تو یہ بھی مزے کی تھی, ٹیسٹی بنی تھی, لیکن جو ہے نا جیسے میں بناتی ہوں نا وہ اس طرح زیادہ مزے کی. تو اس میں نے الگ سے اس کو بولنے کے لیے رکھ دیا ہوا ہے. ساتھ میں اس کا جو ہے مسالہ ریڈی کر رہی ہوں. میں نے پیاز بھون لیا, اس میں لہسن ادرک ٹماٹر اور ہری مرچوں کا یہ جو میں نے پیس کے رکھی ہوئی فریز کر کے وہ ڈال دی تھی. اور تمام مسالہ جات جو تھے, نمک ہلدی مرچ مسالے اور کٹی ہوئی مرچیں اور لال مرچیں, جتنے بھی جو بھی مسالہ جات ہم گھر میں اکثر یوز کرتے ہیں وہیں, ہاں ہر گھر میں یوز ہوتے ہیں, وہیں میں بھی یوز کر رہی تھی. تو یہاں پہ میں نے وہ سارے مسالہ جاتے ہیں جو ہے ڈال کے مسالہ بھون لیا. اور بعد میں مجھے احساس ہوا کہ میرا جو وہ پریشر کا ویٹ تھا نا وہ ہل نہیں رہا تھا. میں بار بار اس کو موو کرتی تھی لیکن وہ رک جاتا تھا. تو مجھے تھوڑا سا خدشہ ہوا کہ ایسا نہ ہو کہ کوئی دال کا ذرہ اندر پھنس گیا ہو. تو بجائے اس کے کہ میں اس کو کھول لوں, اس کا ویٹ ہٹا کے, تو میں پہلے اس کی جو اسٹیم کو ٹھنڈا کر لوں. تو میں نے اسی طرح سے پکڑ کے پریشر کوکر کو جو ہے نا ٹیپ کے نیچے کر دیا تھا تاکہ ساری اسٹیم ٹھنڈی ہو جائے اور ایزیلی جو ہے نا گھل جائے اگر کوئی ایسا کوئی سین ہو. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ کوئی ویسے نہیں اندر پھنسا ہوا تھا دانہ, شاید ویسے ہی نہیں ہل رہا تھا, کوئی کیا وجہ تھی. خیر احتیاط بہتر ہے نقصان سے. تو یہاں پہ بوائل ہو گئی تھی, اور یہ بوائل ہونے کے بعد مجھے نا احساس ہوا کہ دال کے اندر جو ہے نا یہ تو بہت سارے چاول ہیں. ایکچولی دال جو ہے میں گھر میں نہیں لا کے رکھی ہوئی تھی, ساتھ لوکل شاپ سے ہی ابھی منگوائی تھی, پہلے کی نہیں پڑی ہوئی تھی. تو چنتے وقت مجھے نہیں نظر آیا, شاید میری آئی سائڈ اتنی ویک ہو گئی, میں خود پریشان تھی کہ مجھے تب کیوں نہیں نظر آیا. لیکن یہ بوائل کرتے وقت جو ہے نا مجھے اندر اتنے چاولوں کے وہ بلے ہوئے اتنے لمبے لمبے جب نظر آ رہے تھے. خیر اب پھر کیا کر سکتی تھی, وہ اندر سے نکال تو سکتی نہیں. اور یہاں پہ میں نے یہ سیلیڈ ریڈی کر لی ہے, کیونکہ ماش کی دال کے ساتھ جب دوسرے تمام لوازمات نہ ہوں تو دال کا مزہ جو ہے ادھورا رہ جاتا ہے. اس کے ساتھ سیلیڈ کا ہونا بھی بہت ضروری ہے, رائتے کا ہونا بھی بہت ضروری ہے, اور ایک اور آئٹم اچار کا. لیکن یہاں پہ اچار نہیں لیا تھا, نہ بیٹے نے نہ ہسبینڈ نے. اور بیٹا بھی ابھی بھی جب میں روٹیاں بنا رہی تھی تو تبھی آیا تھا گھر, گاؤں گیا ہوا تھا. تو ماشاء اللہ سے وہ بھی کھانے میں ساتھ شامل ہو گیا تھا یہاں پہ. اور یہ گاؤں سے وہ لے کر آیا ہے کریلے, اور انشاءاللہ صبح ان کو بنایا جائے گا. اور ساتھ لے کر آیا تھا سرخ مرچیں, گھر کی تھی تو وہ پہلے ہری مرچیں جو لگائی ہوئی تھی وہ جب وہ سرخ ہو گئی تو اس نے خشک کر کے وہاں رکھی ہوئی تھی. تو میں نے اسے کہا تھا کہ گھر لیتے آنا, اب جیسے دھوپ نکلتی ہے نا تو ان کو خشک کر کے اچھی طرح سے پسوا لوں گی. اچھا جی, یہ ہے نمک کا بنا ہوا ایک لیمپ ہے, یہ بیٹا لے کر آیا تھا دو سال پہلے شاید لے کر آیا تھا ہسبینڈ کے لیے, کہ اس کو اگر آپ جلا کے پاس رکھیں تو اس کے جو اثرات ہوتے ہیں نمک کے وہ تھوڑے ہوا میں شامل ہو جاتے ہیں, اور وہ سانس کے مریضوں کے لیے کسی نے بتایا تھا کہ وہ بہت اچھے رہتے ہیں. تو یہ تب یوز کرتے رہے ہیں, لیکن یہ 1 سال ہو گیا تھا. یہ اسی طرح کسی نا یہ دراز میں رکھا ہوا تھا, لیکن یہ برسات کے موسم کی وجہ سے شاید یہ اس نے بہت سارا جو ہے نا پانی سے چھوڑ دیا ہے. اس کے ساتھ بہت ساری چیزیں پڑی ہوئی تھیں وہ بھی خراب ہو گئی ہیں. تو ابھی یہ میں نے اس کو باہر نکال کے لائی ہوں. یہ دیکھیں سارا گیلا ہوا پڑا ہے, بہت زیادہ جو ہے نا لیکوئڈ بن گیا ہوا تھا. اب اس کے ساتھ کیا معاملات کرنے ہیں وہ دیکھتے ہیں, اس کو رکھنا ہے یا اس کو پھینکنا ہے. خیر جی, آج کی ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو ضرور لائک کیجیے گا, اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اجازت چاہتی ہوں, اللہ حافظ.